थर्ड पॉइंट, आयत नंबर 3 के बारे में। आप में से जिनको अरबी आती है, लम या लिद ये दोनों मिलकर माजी का पास्ट टेंस का मफहूम देते हैं। तो माजी में इस बात को मेंशन किया गया कि माजी में उसकी कोई औलाद नहीं थी। लम या लिद क्यों कहा गया? माजी मेंशन करके स्कॉलर्स कहते हैं कि पिछला, अब तक की जितनी ह्यूमन हिस्ट्री है उसको कवर करके कह दिया गया कि पास्ट में, और जब भी जो पड़ेगा, जिस जगह पर भी, जिस इरा में भी, जिस टाइम पीरियड में, जिस सेंचुरी में, जिस ईयर में, जिस मंथ में, जिस डेट पर जो मुसलमान इस सूरतुल इखलास की आयत नंबर 3 को पढ़ेगा, उससे पीछे से लेकर फ्रॉम विद टिल द फर्स्ट डे ऑफ ह्यूमैनिटी, पीछे पास्ट में कहीं पर भी शिर्क की कभी भी कोई गुंजाइश नहीं थी। जब नहीं थी तो आगे एंड तक नहीं होगी। जब पीछे नहीं थी इतने हजारों साल से, तो आगे भी नहीं होगी, जो कि चंद शायद हजारों साल या 100 साल या पता नहीं कितने साल रह गए। सही। तो ये अगला इसका एक क्लैरिफिकेशन है जो माजी के तर्जुमे के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया जाता है, बिकॉज लम यलिद और लम युलद ये दोनों कॉम्बिनेशन माजी का इम्पैक्ट लेकर आते हैं। नेक्स्ट थिंग इस आयत के बारे में स्कॉलर्स कहते हैं कि क्योंकि पहले अहद और समद आ चुका है, तो कैसे हो सकता था कि अल्लाह की औलाद के बारे में कोई सोचता? कैसे औलाद हो सकती है जब उसका कोई कंपेरेबल नहीं है? देखें, जो औलाद होती है वो माँ बाप जैसी होती है ना। एक परिंदा है, एक चिड़िया है, चिड़िया की औलाद चिड़िया, मोर की औलाद मोर, बिल्ली की औलाद बिल्ली, इंसान की औलाद इंसान। तो अगर अल्लाह की औलाद होती तो नाउजुबिल्लाह वो भी तो अल्लाह हो जाता फिर। तो लॉजिकल इट्स अंडरस्टूड कि अहद और समद ये बता रहा है कि अल्लाह जैसी सिफात रखने वाली हस्ती औलाद नहीं रख सकता। दैट्स नॉट पॉसिबल फॉर हिम। निगेट किया अल्लाह ने माजी के तमाम मुशरिक कॉन्सेप्ट्स को, चाहे वो नसारा के थे, बिकॉज नसारा का पॉइंट ऑफ व्यू में क्या था? ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, वो कहते थे अल मसीह इब्नुल्लाह, मसीह जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं। जो यहूद का एक सेगमेंट था वो भी शिर्क करता था, वो कहता था उज़ैर इब्नुल्लाह, हजरत उज़ैर जो हैं वो कहते थे अल्लाह के बेटे हैं। फिर मुशरिकून विद इन कुरैश, मुशरिकून में इशू था। मुशरिकून एलिगेशंस लगाते थे कि मलाइका फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, वो कहा करते थे अल मलाइकतु बनातुल्लाह। तो ये कांस्टेंट माजी में जितना भी शिर्क हो रहा था, लम या लिद ने उन तमाम एलिगेशंस को निगेट कर दिया कि कोई माजी में गुंजाइश थी ही नहीं कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया जाता, कोई गुंजाइश नहीं थी। फाइन। तो ये लम या लिद ये बता रहा है, और इस लम या लिद ने स्कॉलर्स कहते हैं कि माजी के पास्ट के जितने रिलीजन्स थे उसमें जो फॉल्सहुड था उसकी हकीकत खोल दी। आपने एक स्कॉलर का नाम सुना होगा जो लोग अरबी तफसीर पढ़ते हैं, अबू बकर मोहम्मद तैयब अल बाक़लानी, अरबी स्कॉलर ही थे, और आई थिंक 1491 में इनका इंतकाल हुआ है। क्रिश्चियंस के साथ इनकी अक्सर डिबेट्स, थियोलॉजियंस थे और तौहीद के ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग इनकी कमांड थी, और अक्सर ये डिबेट्स किया करते थे नॉन मुस्लिम्स के साथ। इसी तरह से दावत का काम करते थे, और एक मरतबा इनका एक प्रीस्ट के साथ जो था वो एनकाउंटर होना था। तो जहाँ जिस जगह पर ये गए और जहाँ इनको प्रीस्ट से मुलाकात करनी थी वो क्रिश्चियन कंट्री था, प्रीस्ट की जगह पर इनको मिलने के लिए जाना था। तो स्ट्रॉन्ग तौहीद वाले थे ना, तो जब जो हेड प्रीस्ट था उसको पता था कि ये किसी के सामने झुकते नहीं हैं और बड़े स्ट्रॉन्ग दलाइल देते हैं। तो हेड प्रीस्ट जो था उसने क्या किया कि उसने जहाँ एंट्रेंस थी, जिस जगह पर इनको इकट्ठे होना था, उन्होंने उस एंट्रेंस का दरवाज़ा इतना छोटा बनाया कि ऑटोमेटिकली आने वाला झुक कर आए। तो इमाम तैयब अल बाक़लानी के लिए आता है कि जब उन्होंने वो दरवाज़ा देखा, उनको पता था कि वो यहाँ पर जो हैं वो मुनाजरे के लिए आ रहे हैं, डिबेट के लिए आ रहे हैं, और उनको वो जानते थे कि जो हेड प्रीस्ट है ये अपने क्रिश्चियनिटी पर बड़ा स्टॉन्च है।
تو ان کے لیے آتا ہے کہ یہ محمد الطیب الباقلانی جو تھے یہ بیکورڈ آئے، دروازہ چھوٹا تھا نا، تو یہ بیکورڈ دروازے سے داخل ہوئے، یعنی پیٹ کر کے دروازے سے داخل ہوئے، تو اسی چیز کے اوپر اس پریسٹ کو تو پہلے ہی غصہ آ گیا۔ پھر جب گفتگو شروع ہوئی، سو دا ویری بیوٹیفل پوائنٹ ہی ریزڈ ان دس مناظرہ، بیکاز یہ تو کہتے ہیں نا پریسٹ کے جیزس اللہ کے بیٹے ہیں، تو جب الباقلانی آئے اور اس پریسٹ سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے اس پریسٹ سے پوچھا کہ آپ کے بیوی بچے کیسے ہیں؟ تو یہ سوال سن کر، اور یہ کسی پریسٹ سے پوچھنا ود ان دا کرسچینٹی، کسی پریسٹ سے یہ پوچھنا کہ آپ کے بیوی بچے کیسے ہیں، اٹس اے بلاسفیمس سینٹینس فار دیم، بیکاز ان کے لیے تو یہ انسلٹ ہو گئی، اٹس بینیتھ دیئر ڈگنیٹی کہ ہمارے بیوی بچے کیسے ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ تو سیلیبسی کے کانسیپٹ پر ہوتے ہیں نا۔ تو کہا جاتا ہے کہ جب پریسٹ نے یہ جملہ سنا تو اس کو بہت غصہ آ گیا، اس نے کہا ہاؤ ڈیئر کہ آپ مجھے ایسے کرٹیسائز کر سکتے ہیں۔ تو محمد طیب الباقلانی نے کہا کہ ہاؤ ڈیئر یو ڈیفائن دس ڈیفیکٹ ان اللہ سبحانہ و تعالیٰ، کہ آپ نے جو ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا۔ تو یہ کانفیڈنس ہوتا تھا مسلمانوں کا جو شیٹرڈ نہیں ہوتا تھا۔ دس واز دا بیوٹی کہ جس میں جب آپ اللہ کے ناموں کو جان جاتے ہیں تو آپ کے سامنے ماضی کی جتنی بھی شرک کلچر کی فالسہڈ تھیوریز ہیں وہ کلیئرلی سامنے آ جاتی ہیں۔ تو یہ کانسیپٹ ہے لم یلد میں کہ پیچھے ماضی میں جتنے بھی شرک کے مذاہب گزرے اللہ نے لم یلد میں اس کو کرش کر دیا۔ پلس محمد الطیب الباقلانی اپنی کتاب میں کہتے ہیں یہ سورۃ الاخلاص کا لم یلد پاسٹ ٹینس میں آنا از دا میریکل آف دا قرآن۔ کس سینس میں؟ وہ کہتے ہیں لم یلد ماضی میں آ کر یہ بتا رہا ہے کہ اب جہاں قرآن آ گیا اس کے بعد کوئی مذہب نہیں آئے گا کہ جو اللہ کے ساتھ اولاد کو نسبت دے، یعنی کرسچینٹی واز دا لاسٹ ریلیجن ان دا سینس آن دا فیس آف دس ارتھ، کوئی نیا مذہب اب نہیں نکلے گا، اسی مذہب کے آف شوٹس ہو سکتے ہیں، لیکن لم یلد یہ بتا رہا ہے کہ کرسچینٹی ماضی میں اللہ کے ساتھ اولاد ایسوسیٹ کرنے کا کام، یا یہودیوں کا ایک سیکٹ یا قریش کے کچھ قبائل یہ کام کر چکے، ماضی میں یہ ہو چکا، اب یہ نہیں ہوگا، یہ ہو چکا ہے اور اس کو اب نہیں لایا جائے گا۔ تو یہ ایک کانسیپٹ جو ہے وہ آپ کو ملتا ہے لم یلد میں، ایون سورہ بقرہ کی آیت نمبر 116 اس کی سپورٹ میں موجود ہے۔ جہاں جہاں اللہ کا بیٹا بنانے کی بات آئے گی آپ دیکھیں گے قرآن کی وہ آیات سب فعل ماضی میں پاسٹ ٹینس میں آئی ہیں۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 116 میں آتا ہے وَقَالُوا، اور انہوں نے کہا اتخذ اللہ ولدن، کہ اللہ نے بیٹا بنایا ہے، اتخذ از پاسٹ ٹینس۔ اسی طرح سے آپ کو سورۃ الانعام کی آیت نمبر 101 میں ملتا ہے وَلَمْ تَكُنْ لَهُ صَاحِبَةٌ، اس کے لیے کوئی اس کی جو ہے وہ اسپاؤس، اس کی بیوی نہیں ہے۔ ظاہری بات ہے جب اس کی بیوی نہیں ہے تو اس کی اولاد کیسے ہو سکتی ہے؟ صحیح؟ تو یہ آیت واضح کرتی ہے کہ اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے اور نہ ہی اللہ کسی کی اولاد ہے، یعنی اللہ کی نہ کوئی بگننگ ہے نہ کوئی اینڈ ہے، یہ ڈیونٹی کے خلاف ہے کمپلیٹلی۔ هو الاول لیس قبلہ شیء، وہ اول ہے اور اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا۔ دس از دا انفارمیشن جو لم یلد ولم یولد ہمیں دے رہا ہے، اور یہی ایک مسلمان کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے۔ ایک بہت خوبصورت بات جو کہ بعض اسکالرز نے اپنی ایکسپلینیشن میں مینشن کی، وہ کہتے ہیں کہ ہم جملہ تو ایسے بولتے ہیں نا کہ نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ اس کی کوئی اولاد ہے۔ یہ تو ہونا ایسے چاہیے تھا نا کہ پہلے آتا کہ اللہ کا کوئی باپ نہیں ہے اور اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے، مگر یہاں پر پہلے لم یولد نہیں آیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو شرک اس وقت موجود تھا، اور زیادہ تر شرک یہ کیا گیا ہے، یہ شرک نہیں کیا گیا کہ فلاں اللہ کا باپ ہے۔ آپ ہیومن ہسٹری اٹھا کر پڑھ لیں، ریلیجس گراؤنڈز کو دیکھ لیجئے، یہ شرک لوگوں نے نہیں کیا کہ اللہ کا یہ والد ہے یا نعوذ باللہ یہ اللہ کی ماں ہے۔ اللہ کی اولاد کا شرک زیادہ ایسوسیٹڈ رہا، ادر وے راؤنڈ کم رہا۔ میجورٹی شرک اللہ کے ساتھ اولاد کو ایسوسیٹ کرنے کا رہا، تو اللہ نے بھی بات ایسے شروع کی لم یلد کر کے۔ اب یہ شرک کیوں کیا؟ ہمیشہ سے کامن ہے۔ اللہ کے بچوں، اللہ کے ساتھ اس کی اولاد کو ایسوسیٹ کیوں کیا؟ اللہ کی اولاد ایسوسیٹ کرنا چھوڑی
تو اللہ کے پیاروں کو ایسوسیٹ کر کے شرک کرنا شروع کر دیا. اللہ کے پیاروں کو ایسوسیٹ نہیں کیا تو اللہ کے انبیاء کو اس کے ساتھ شریک کرنا شروع کر دیا. اللہ کے رسولوں کو اس کے ساتھ ان اپروپریٹلی جو ہے وہ ان اپروپریٹلی لگانا شروع کر دیا. تو یہ پچھلی قوموں سے لے کر آج تک یہ شرک کیوں ہوا ہے؟ کیوں اللہ نے یہ کہا کہ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ کوئی اس کا والد ہے، نہ اس کو کسی نے پیدا کیا ہے؟ یہ سارا شرک کی بیماری is strongly connected with the disease of the heart. ہمارے دل کے ساتھ اس کا strong connection ہے. دیکھیں کیسے، جب ہمارے دل میں کھوٹ آ جاتی ہے، جب ہم کم عمل پر زیادہ اچیو کرنا چاہتے ہیں، تبھی انسانوں نے شرک کیا ہے. لیٹ می گیو یو اے سمپل ایگزامپل. جب آپ اللہ کے بنائے ہوئے سیٹ سٹینڈرڈ کو فالو نہیں کر پاتے ہیں، اور پھر جو انسان اس معاشرے میں اللہ کے دیے ہوئے سیٹ سٹینڈرڈ کو اپنی ہیومن بیسٹ لیول تک پورا کر رہا ہوتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اگر میں اللہ کو نہیں خوش کر سکا اس کے سیٹ سٹینڈرڈز کے تھرو، ایٹ لیسٹ میں اس نیک انسان کو تو خوش کر دوں. بیکاز کیوں؟ دین وی ٹرائی ٹو ویو دا کنیکشنز. میں اس انسان کو خوش کروں گا، بٹ کیونکہ یہ انسان اللہ کی ساری بات ماننے کی کوشش کرتا ہے، ان ریٹرن اللہ اس سے خوش ہے، تو یہ مجھ سے خوش ہوگا، پھر یہ اللہ سے سفارش کرے گا. So this is the problematic line of the شرک، جس نے ہمیشہ سے سوسائٹیز میں شرک کو شروع کیا اور اسی بیسس پر شروع ہوا. بالکل جیسے آپ اپنے اسکول میں، اپنی کلاس میں، اپنی یونیورسٹی میں جو ٹیچر انسٹرکشنز دے آپ اس کو تو پورا نہ کریں، بٹ آپ مانیٹر کو جو کہ ٹیچر کا فیوریٹ ہے، آپ اس کو بہت خوش رکھیں، آپ اس کو کینٹین لے کر جائیں، آپ اس کی بات مانیں، آپ اس کو مکھن لگائیں، آپ اس کی بٹرنگ کریں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یو ول ایکسپیکٹ کہ یہ جو مانیٹر ہے یہ ٹیچر کے پاس جا کر آپ کی سفارش کر دے گا. جب آپ کا کام پورا نہیں ہوگا نا تو یہ آپ کی جگہ پر ایکسکیوزز دے دے گا. مس اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، مس شی واز سک، مس شی واز ایبسنٹ، فلاں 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 فلاں. دس از دا پرابلمٹک تھنگ. یہ ہے شرک کی بنیاد، کہ بجائے اس کے کہ ٹیچر کی بات مانی جاتی، آپ نے مانیٹر کو خوش کرنے کی کوشش شروع کر دی. دس از کوڈ ریزن آف دا شرک، کہ اللہ تو ہے یقیناً انصاف کرنے والا، وہ تو ایک ایک نعمت کا مجھ سے جواب لے گا، تو بڑی مشکل اکاؤنٹیبلٹی ہو جائے گی. تو کیا کرتا ہوں، یا تو اس کے کسی ولی کو، اس کے رسول کو، اس کے نبی کو جو ہوں اس کو خوش کرنے کی کوشش شروع کر دیتا ہوں. اور الٹیمیٹلی پھر انسان کیا کرتا ہے، انسان ایک عبد ہوتے ہوئے اپنے اور خالق کے درمیان میں ایک اور انسان لے آتا ہے. Now this is the problematic thing. اس سے شرک شروع ہوتا ہے. اسی سے لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنایا، اسی سے لوگوں نے اللہ کی بیٹیاں بنائی، اسی فلسفی سے ٹھوکر کھائی. اور یہی غلطی کرنے والے جو تھے، انہوں نے ہی انبیاء اور رسولوں کے مقام کو ڈسٹارٹ کیا. یہی مائنڈ سیٹ ولی، اولیاء اور نیک لوگوں کے مقام کو ڈسٹارٹ کرتا ہے. یہی مائنڈ سیٹ، یہی پرابلم ہے شرک کا. اور یہیں سے پرابلم شروع ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہترین مقام ہے، لیکن ہم مسلمانوں نے اس کو بھی ڈسٹارٹ کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی. غور سے سنیے گا میری بات. آئی ول ٹیک فیو منٹس، پھر انشاءاللہ میں کلاس ریپ اپ کر دوں گی. صحیح ہے، میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گی، کیونکہ آپ میں سے کچھ خواتین شکایت کر رہی تھیں کہ عصر کی نماز کو دیر ہوتی ہے. تو میں معذرت چاہتی ہوں، مجھے نہیں پتا آپ لوگوں کے ایریا میں نماز کا ٹائم کیا ہے، بٹ ایک چیز یہ کہ جو آپ میں سے آسانی سے جوائن کرنا چاہے، آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو اسٹریچ اٹ ٹل دا لاسٹ رمضان. آئی ایم شیور آپ لوگ غصہ نہیں کریں گے، آئی ایم شیور آپ لوگ ناراض نہیں ہوں گے، آئی ایم شیور آپ لوگ میرے ساتھ کوآپریٹ کریں گے. میں نے پوسٹر ضرور بنایا تھا کہ میں 1 سے 25 رمضان تک کلاسز کروں گی، بٹ ناؤ آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ کہ میں 1 سے 29 رمضان تک کلاسز کروں گی. اور ایک اور چیز I would really like to just announce here. I will not rush. کیوں؟ Because مجھے لگ رہا ہے کہ the classes are going on a very good pace. الحمدللہ، اللہ قبول کرے. میں نے کمٹمنٹ کیا ہے آپ سے لاسٹ 7 سورس کا. So please listen carefully and you can inform others also جو آج جوائن نہیں کیے ہوئے. میں نے 7 سورس کا ان ڈیپتھ اسٹڈی کا کمٹمنٹ کیا ہے.
मैं यही 7 सूरास इन डेप्थ स्टडी कंप्लीट कराऊंगी। अगर मैंने 29 रमज़ान तक कंप्लीट करा दी, वेल एंड गुड, अल्लाह की बड़ी रहमत और मेहरबानी। अगर नहीं हुई, so we will resume our study after Eid inshallah. And I am hoping that all of you will cooperate and all of you will try your level best to inshallah attend the live sessions. जिस तरह से मैं आपके सामने उस रूटीन को लेकर आऊंगी, I will announce inshallah. आपको क्लासेस खत्म होने से पहले ही मैं स्केड्यूल अनाउंस कर दूंगी। मुझे अंदाजा हो जाएगा कि 29 तक कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर हो गया तो बाइंड अप हो जाएगा, नहीं हुआ तो आफ्टर ईद कंटिन्यू करेंगे। एंड आई एम श्योर इंशाल्लाह कि आप सबको इससे इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। ठीक है, तो बस मैं ये आयत का कॉन्सेप्ट कंप्लीट कराऊंगी बिकॉज इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। प्लीज जस्ट गिव मी 5 to 7 minutes. डोंट गेट एंग्री एंड डोंट सेंड एंग्री इमोजीज बिकॉज मुझे नहीं पता कि आप ये लाइव सेशन के ऊपर एंग्री इमोजीज क्यों भेजते हैं। आपको मुझ पर गुस्सा आ रहा होता है, यही उतार लें गुस्सा, चलें, अच्छा है, बाद में ना मेरे साथ मुश्किल हो जाए। चलिए, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वी आर टॉकिंग अबाउट लम यलिद व लम यूलद, और हम ये बात कर रहे हैं कि शिर्क की कोर रीज़न क्या होती है। सो शिर्क की कोर रीज़न, चाहे उसके साथ औलाद को एसोसिएट करके किया गया, ये गलती इंसानों ने की, या मुसलमान करते हैं अंबिया और रसूलों को उस मुकाम पर लाके जो मुकाम अल्लाह ने अंबिया रसूलों को नहीं दिया, या औलिया अल्लाह को उस मुकाम पर लाकर ये गलती करते हैं। Now listen very carefully. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम, no doubt, without the fraction of a doubt, कोई इसमें शक नहीं है कि तमाम अंबिया, तमाम रसूल और तमाम इंसानों में बहुत आला है, बहुत आला है। और इसमें किसी को किसी किस्म का, किसी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान को इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि इंसान रब की दी हुई तालीम को छोड़कर मनपसंद बातें करने लग जाए। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आपने इस कॉन्सेप्ट को गौर से सुन लिया, आपको अपने साल भर के बहुत से सवालों का जवाब मिल जाएगा, बहुत से। इवन रब्युल अव्वल से रिलेटेड आपके जितने सवालात होते हैं, अगर आप मेरा ये कॉन्सेप्ट जो मैं आपको देना चाह रही हूँ वो गौर से समझ लेंगी, आपको सब जवाब मिल जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम अपनी जगह पर, लेकिन हम मनपसंद बातें और मनपसंद मुकाम उनको नहीं दे सकते। हम मुसलमान जो ज़ुबान से तौहीद का दम भरते हैं, अभी भी हमारा जो अमल है उसमें तौहीद झलकती नहीं है। हमारे बिलीफ सिस्टम में मेजॉरिटी ऑफ द टाइम तौहीद झलकती नहीं है, रिफ्लेक्ट नहीं करती। मैं किस एंगल से कह रही हूँ? एंगल रिलेटेड टू सेइंग नात ख्वानी जिसको कहते हैं। ये जो हमने नात का अंदाज अपना लिया है, सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको क्लियरली बता दूं, क्लियरली, ये जो हमने डिस्को नातें पढ़ना शुरू कर दी, जिसमें आप देखती हैं कि पूरे शहर में लाउड स्पीकर्स को रख के गाड़ियों के ऊपर पूरे शहर के अंदर बाकायदा ऑर्केस्ट्रा और बाकायदा पूरा फुल म्यूज़िक, फुल बैंड के साथ डिस्को नातें होती हैं। ये रसूलुल्लाह के मुकाम की बेअदबी है, विदाउट एनी डाउट। ये तो हो गया एक बात। दूसरी बात, ये जो हमने अल्फाज में भी नातों का अंदाज अपना लिया है, नात के अंदर तौहीद की कंसिडरेशन ज़रूर रखनी चाहिए। अर्ली स्कॉलर्स के मुताबिक नात पढ़ी जा सकती है। रसूलुल्लाह की तारीफ में अशआर सहाबा ने भी कहे हैं, आपने खुद भी सुने, आपके बाद के लोगों ने भी कहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अशार कहे जा सकते हैं, लेकिन अर्ली स्कॉलर्स कहते हैं कि रसूलुल्लाह के लिए नात लिखना, जिसको कसीदा भी कहा जाता है, आपकी तारीफ में अल्फाज लिखना, ये बहुत बहुत अदब की बात है। और उन्होंने उसकी मिसाल दी है, पैराबल दिया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में नात लिखना, अशार कहना, keeping the consideration of the tawheed in mind
is just like walking barefoot on the तलवार. ये तलवार पर कदम रख कर चलने के बराबर है. यानी इतना मोहतात होकर नात के अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए, वरना आपको और मुझे पता भी नहीं चलेगा, हम शिर्क कर जाएंगे. कहने को हम सूरतुल इखलास की लम यलिद वलम यूलद की आयत को कंप्लीटली जुबानी कलामी कंप्लीटली अग्री कर रहे होंगे, लेकिन हमारे अपने जो डॉगमाज होंगे, जो हमारे अपने ख्यालात होंगे, जो हमारे अपने अमल होंगे, वो उससे ऑपोजिट जा रहे होंगे. So selection of words for the Habib of Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is Habibullah. So selection of words for Rasulullah must be very carefully selected. बहुत मोहतातों को सिलेक्ट करने चाहिए. अल्लाह के रसूल तो वो हस्ती हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके लिए अल्लाह ने खुद उनकी तारीफ में अपने कलाम में अल्फाज कहे हैं. ताहा कहा कहीं आपको, यासीन कहा कहीं आपको, मुजम्मिल कहा कहीं आपको, मुदस्सिर कहा कहीं आपको, सिराजन मुनीरा कहा आपको. सब आपकी तारीफ में ही तो कहे हैं, और कैसे कहें. और हम बगैर सोचे समझे क्या कुछ कह जाते हैं नात के अंदर. मतलब यहाँ तक मैं आपके सामने सिर्फ चंद अल्फाज, चंद लाइंस रख रही हूँ जो नातों में हम लहक लहक कर पढ़ते हैं. तो पहला पॉइंट मैंने आपसे कहा, प्लीज बी केयरफुल, डिस्को नातें छोड़ दें. नंबर 2, ना सुने ना ऐसी महफिलों में जाएं. नंबर 2, अल्फाज की सिलेक्शन नात के अंदर बड़ी मोहतात होनी चाहिए. और इसी अल्फाज की सिलेक्शन में मैं एक पॉइंट और बता दूं, बिकॉज इट्स रिलेटेड टू दिस टॉपिक. औरत का लहक लहक कर माइक के ऊपर खूबसूरती के साथ फुल मेकअप में आकर, फुल गेटअप में आकर, फुल जीनत में आकर नात ख्वानी का हिस्सा बनना, ये कहीं से इस्लाम की सूरत नहीं है. मत धोखा दें अपने आप को. We don't want to be a मुनाफिक. युखादिऊन अल्लाह वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून. किसको धोखा दे रहे हैं? हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं. हम मुनाफिक नहीं बनकर खड़े होना चाहते क़यामत के दिन. हम नहीं चाहते कि हमें हौदे कौसर से धक्के मारकर दूर कर दिया जाए. Be careful, just be very careful. हम तौहीद के दावेदार हैं, सही. So with the अल्फाज, how much careful we should be. इतना केयरफुल होना चाहिए कि मैं आपके सामने कुछ अल्फाज रख रही हूँ, अब आपको भी समझ आएगा, बिकॉज आप अल्लाहु अहद और अल्लाहु समद को समझ गए हैं. नात की लाइंस हैं, आ गई सामने आंखों के अल्लाह की सूरत. अल्लाह को किसी ने नहीं देखा. अल्फाज क्या हैं? बगैर अदब के हैं और बगैर सोचे समझे हैं और विदाउट तौहीद की कंसिडरेशन के हैं. आ गई सामने आंखों के अल्लाह की सूरत, आए सरकार जो अल्लाह की बुरहान बनकर. नाउज़ुबिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. कि हमने अल्लाह के रसूल को क्या देखा? हमने अल्लाह को देख लिया. खिलाफ अदब, अल्लाह के रसूल के भी और अल्लाह के भी. फिर नात के अल्फाज ही बोल रही हूं मैं आपको. अल्लाह के पल्ले में वहदत के सिवा क्या है? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. यानी अल्लाह के पास है ही क्या सिवाय मोनोथेइज्म के, सिवाय तौहीद के. अल्लाह के पल्ले में वहदत के सिवा क्या है? जो कुछ हमें लेना है ले लेंगे मोहम्मद से. नाउज़ु बिल्लाह. हमें अल्लाह से क्या लेना है? अल्लाह के पास तौहीद के अलावा देने को है ही क्या? हमने जो लेना होगा वो हम अल्लाह से ले लेंगे. प्लीज बी वेरी केयरफुल. लहक लहक कर नाते पढ़े जा रहे हैं और सुने जा रहे हैं और तकियादार महफिल में बैठे हैं और हम अपनी तौहीद का जनाजा निकाल रहे हैं. हम पढ़े लिखे लोग हैं, हम नहीं कर सकते ये. हम अक्ल वाले हैं, हम आकिल मखलूक हैं. वी हैव इंटेलेक्ट. डोंट डू दिस. मैं आखिरी बता रही हूँ आपको, आपकी जुबान से भी नाउज़ुबिल्लाह निकलेगा. या नबी देखा है रुतबा आपकी नालैन का. नालैन आपके स्लीपर्स. या नबी देखा है रुतबा आपकी नालैन का, अर्श ने चूमा है तलवा सोल, नीचे वाला सोल जो जमीन पर टच करता है. अर्श ने चूमा है तलवा आपकी नालैन का. किसने बताई ये बात?
So be very careful please इस स्टफ से जो हम बगैर सोचे समझे देखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको बेहतरीन तरीके से समझा कर गए हैं। आपने खुद लाइन ड्रॉ की है। आपने वो वाकया कई मरतबा सुना होगा। एक शख्स आया एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जहां और सहाबा भी थे, और उसने कहा माशा अल्लाहु व मा शिअत, व्हाट अल्लाह डिक्रीज एंड यू, जो आप चाहें और जो अल्लाह चाहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त नामुनासिब लगा ये जुमला, और बाज़ स्कॉलर्स जो तफसीर के स्कॉलर्स हैं वो लिखते हैं कि किस वजह से मुनासिब लगा। लिंग्विस्टिकली इस अरबिक सेंटेंस में सिर्फ एक लेटर वाओ की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के बराबर किया गया है। माशा अल्लाहु, जो चाहे अल्लाह, व विद द लेटर व, अरबी समझने वाले क्लिक करेगा, व मा शिअत, और जो आप चाहें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त नापसंद आया और आपने फरमाया अजअलतनी लिल्लाहि निद्दा, क्या तुमने मुझे अल्लाह के इक्वल कर दिया। आप खड़े हुए, आपने खुतबा दिया और आपने मना फरमाया कि आइंदा कभी इस तरह से मुझे अल्लाह के इक्वल लाकर खड़ा ना किया जाए। माशा अल्लाहु वहदा, वो अकेला है और वो जो चाहे। ये अल्लाह के रसूल का कंसर्न है जो नजर आ रहा है। आप तौहीद के लिए कंसर्न थे, आपने अपनी उम्मत की तौहीद की फिक्र की है, आपने खुद शिर्क के सारे दरवाजे बंद किए हैं। सो इवन द टाइनीएस्ट वर्ड विद द वर्ड वाओ, एक हर्फ आपने वो बर्दाश्त नहीं किया कि अल्लाह को, अल्लाह के रसूल के बराबर रसूलुल्लाह को कर दिया जाए। सोचें, दिस वॉज हिज केयर, दिस वॉज हिज स्पेसिफिक नेचर जिसमें वो तौहीद को बिल्कुल अलग रखना चाहते थे। सो तौहीद इज अ सीरियस बिजनेस। लम यलिद वलम यूलद कहना और लम यलिद वलम यूलद के मुताबिक जिंदगी गुजारना, ये आपका और मेरा मकसद होना चाहिए। आइडल्स भी इसीलिए आए, अपना दरमियान में एक अल्लाह के साथ हाजत रवा बनाने के लिए, मुश्किल कुशा बनाने के लिए। वी डोंट नीड एनी मुश्किल कुशा, अल्लाह इज मुश्किल कुशा, अल्लाह इज हाजत रवा। मेरा केस किसी को प्रेजेंट नहीं करना अल्लाह के सामने। हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफाअत हक़्क़ा मौजूद है, बट याद रखिएगा आपकी शिफाअत हक़्क़ा कंडीशनल है, हर उम्मती को नहीं मिलने वाली, इट्स कंडीशनल। अगर कहीं मौका आएगा इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। लेकिन जितना शिर्क आता है, चाहे वलीउल्लाह को इस मुकाम पर रख के आए, चाहे रसूलुल्लाह को रख कर आए, चाहे मज़ारों को रख कर आए, चाहे कब्रों और बुजुर्गों को रख कर आए, ये इंसान सिर्फ उस वक्त अडॉप्ट करता है जब हम खुद अमल के काबिल नहीं रहते और हम इन लोगों को खुश करना चाहते हैं ताकि इनके थ्रू हमारी शफात कर दी जाए। जब हम अल्लाह का हक अदा नहीं कर पाते, जब हम पूरा साल अल्लाह की बात नहीं मानते, तो हम साल में एक मरतबा रबिउल अव्वल को मनाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश करके हम अल्लाह से आखिरत में जन्नत चाहते हैं। इंटरसेशन ज़रूर है लेकिन कंडीशनल है, और इस असमद ने बता दिया कि अल्लाह ने हर शिर्क की जड़ काटी। इस लम यलिद वलम यूलद ने बता दिया कि अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक मेंटेन करो, उसकी इताअत करो, रोज़े महशर जो उसकी इताअत करने वाला होगा उसको रसूल की शफाअत नसीब होगी। और यही यहाँ पर बता दिया गया जो सूरह बकरा की आयत नंबर 165 में भी बताया गया है, व मिनन नासी मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन, लोगों में से ऐसे हैं जो अल्लाह के साथ मद्दे मुकाबिल बना लेते हैं। वी ऑल नीड टू फाइंड आवर आइडल्स, जिनसे हम अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ने कहा युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह, शिकवा है अल्लाह का। जैसी मोहब्बत अल्लाह से करनी चाहिए थी ऐसी मोहब्बत वो औरों से करते हैं। और स्कॉलर्स के मुताबिक इंसान का जो अमल है, अल्लाह की मोहब्बत की कमी का जो भी अमल, आपकी सामने जो हस्ती है जिसकी वजह से आप अल्लाह से कम मोहब्बत करते हैं, वो हस्ती, वो अमल जिसकी वजह से आपकी नमाजें छूट जाती हैं, वो अमल या वो हस्ती आपको शिर्क फिल मोहब्बा का शिकार कर देता है। और हम में से बहुत से इस डिजास्टर में, ड्रामा, मूवी, नेटफ्लिक्स, गेम्स, मोबाइल, सोशल मीडिया हमसे नहीं छूटता, अजानों पर अजानें होती रहती हैं। वी आर इन्वॉल्व इन शिर्क फिल मोहब्बा।
جبکہ وہ جس کا دل اللہ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے، جس کو آخرت میں رسول اللہ کی شفاعت چاہیے، وہ کیا ہوگا؟ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 165 کے مطابق والذین آمنوا اشد حبا للہ، دنیا میں پرائرٹی کے اوپر اس کے لیے اللہ کی توحید اور اللہ کی اطاعت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین توحید کی طاقت عطا فرمائے، اللہ ہمارے بلیف سسٹم میں، اللہ ہمارے عمل میں، اللہ ہماری گفتگو میں، اللہ ہمارے لائف سٹائل اور چوائسز میں بہترین طریقے سے توحید کو انگرینڈ کر دے۔ اللہ ہمیں کلمہ شہادت پر موت نصیب فرمائے، اللہ ہمیں توحید پر موت نصیب فرمائے، اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے۔ انشاءاللہ کل ہم آیت نمبر 4 سے پروسیڈ کریں گے۔ آئی ایم سوری میں کمپلیٹ نہیں کر سکی۔ انشاءاللہ کل آیت نمبر 4 کو کمپلیٹ کر کے پھر سورۃ اللہب شروع کریں گے۔ اللہم اجعلنا فی رمضان من المستغفرین واجعلنا فی رمضان من عبادک الصالحین واجعلنا فی رمضان من اولیائک المقربین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم اعتق رقابنا من النار، اللہ ہماری گردنوں کو آگ سے، جہنم سے، قبر سے نجات دلائیے۔ اللہم اختم لنا شہر رمضان برضوانک والنجات، اللہ اس رمضان کے مہینے کی تکمیل کیجئے، ہمیں اپنی رضوان عطا کیجئے اور جہنم اور قبر کے عذاب سے نجات عطا فرمائیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔